बुलेटिन में खुशामदीद। आगाज में आपको बताएं, वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर ने बुशरा बीबी का दावा मुस्तरद कर दिया। कहते हैं वो आखिर वक्त तक बुशरा बीबी के साथ थे। बुशरा बीबी को लाए भी वही थे, लेकर भी वही गए थे। बुशरा बीबी का दावा उनकी ज़ाती राय है। बुशरा बीबी ने कहा था वो 12:30 बजे तक डी चौक पर अकेली थी, सब उन्हें छोड़कर जा चुके थे। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी कहती हैं कि 11:30 बजे डी चौक क्लियर करा लिया गया था। बुशरा बीबी के अपने मौकलात के साथ वहाँ थी। खड़ी रहूंगी, आप लोगों ने मेरा साथ देना है, हमने इस मार्च को खत्म नहीं करना। डी चौक पे मैं 12:30 बजे तक बिल्कुल अकेली थी अपनी गाड़ी में। मैं तो बुशरा बीबी के साथ फुल टाइम था, वहाँ से लेकर आखिर तक था। मैंने सबको कहा था कि मुझे अकेले नहीं छोड़ना, लेकिन सबने मुझे अकेले छोड़ दिया। मैं तो बुशरा बीबी के साथ फुल टाइम था। किसी और के बारे में उनकी राय है तो ये उनकी ज़ाती राय है। क्या बुशरा बीबी डी चौक पर तन्हा रह गई थी? क्या वज़ीर आला गंडापुर भी उनके साथ नहीं थे? बानी पीटीआई की अहलिया का दावा है कि उन्हें डी चौक पर सबने तन्हा छोड़ दिया था। डी चौक पे मैं 12:30 बजे तक बिल्कुल अकेली थी अपनी गाड़ी में। बीवी वहाँ से नहीं हटी थी क्योंकि खान ने नहीं कहा था कि हटना है। मैंने सबको कहा था कि मुझे अकेले नहीं छोड़ना, लेकिन सबने मुझे अकेले छोड़ दिया था और मैं वहाँ बिल्कुल अकेला। खैबर पख्तूनख्वा ने बुशरा बीबी की बात ज़ाती करार दे दी। कहा वो आखिरी वक्त तक बुशरा बीबी के साथ थे। मैं तो बुशरा बीबी के साथ फुल टाइम था, वहाँ से लेकर आखिर तक था। उनको वहाँ से लेकर आना सारा कुछ मैंने किया। किसी और के बारे में उनकी राय है तो ये उनकी ज़ाती राय है। 24 नवंबर को मौके पर मौजूद रिपोर्टरों के मुताबिक रात 8:30 बजे बुशरा बीबी और अली अमीन गंडापुर कुलसूम प्लाजा से पीछे हटकर नादरा ऑफिस पर थे। रात 11:30 बजे डी चौक पर सिर्फ कारकुन थे। बुशरा बीबी और अली अमीन गायब थे। अली अमीन ने बुशरा बीबी को डी चौक से निकाला और अपने साथ मानसहरा पहुंचाया। डी चौक पे मैं 12:30 बजे तक बिल्कुल अकेली थी अपनी गाड़ी। डी चौक तो इन दोनों में से कोई भी नहीं पहुंचा था। डी चौक पर रात 12:30 बजे तक रुकने वाली जो बात है ये फैक्चुअली दुरुस्त नहीं। मैं भागने वाली औरत नहीं हूँ और जो खान के लिए निकले उनको तो बिल्कुल छोड़ के मैं नहीं अकेला जा सकती। ऑपरेशन से 10 से 12 मिनट पहले ये खबर भी दी थी कि बुशरा बीबी और अली अमीन गंडापुर दोनों गायब हो चुके हैं। बाद में वीडियो भी सामने आ। बुशरा बीबी और अली अमीन गंडापुर एक ही गाड़ी में डी चौक से निकले। रात 11:57 पर बुशरा बीबी की गाड़ी तब्दील करने की फुटेज भी सामने आई। अली अमीन ने बुशरा बीबी को डी चौक से निकाला और अपने साथ मानसहरा पहुंचाया। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी कहती हैं बुशरा बीबी बेनकाब हो रही हैं। 11:15 बजे हर चैनल ब्रेक कर चुका था कि ये भाग चुके हैं। अब वो 12:30 बजे कौन से मुख्तलात के साथ वहाँ पे मौजूद थी? डी चौक पे मैं 12:30 बजे तक बिल्कुल अकेली थी अपनी गाड़ी। कारकुनों को डी चौक ले जाने पर तहरीक इंसाफ की क़यादत में इख्तलाफात सामने आए हैं। मैंने सबको कहा था कि मुझे अकेले नहीं छोड़ना, लेकिन सबने मुझे अकेले छोड़ दिया। अभी हमने 5 हमले किए हैं। सोमनाथ पर कितने हुए थे? पानीपत के बराबर आ चुके, सोमनाथ की तरफ बढ़ रहे हैं। वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर कहते हैं बुत तोड़ने के लिए 17 हमलों तक जाएंगे, आराम से ना माने तो फतह करके दिखाएंगे। गवर्नर की ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस पर लानत भेज रहा हूँ। मौलाना से मुतालिक सवाल पर बरहम हो गए। कहा क्या मैं मौलाना पर किताब लिख रहा हूँ? इतना फारिग नहीं कि उनके बारे में सोचूं। है ना, पानीपत पे कितने हमले हुए थे? अभी तो हमने 5 किए हैं। इस तरह नहीं मानेंगे तो फतह करके दिखाएंगे। पानीपत के बराबर आ चुके हैं, सोमनाथ की तरफ बढ़ रहे हैं। ये सोमनाथ वाले बुत बनेंगे तो उनको तोड़ने के लिए 17 हमले तो हैं। 17 तक इंशाल्लाह जाएंगे, उससे पहले ये फारे हो जाएंगे। मैं मौलाना पे किताब लिख रहा हूँ। मेरे पास इतना फारे टाइम नहीं है कि मैं मौलाना की किताब पे सोचूं। मेरे पर और जिम्मेदारियां हैं। मैं इतना फारिग नहीं हूँ कि मैं मौलाना के बारे में सोचूं। मेरे और बड़े काम है, मेरे पर बड़ी जिम्मेदारी है। मैं उसकी पीछे में जाऊंगा, मैं लानत भेजता हूँ। उसे क्या कोट पहन, टाई पहन तो फोटो निकलवा बस। बानी पीटीआई की बहन अलीमा खानम कहती हैं हुकूमत ने कहा था खुदा के लिए संगजानी में बैठ जाओ। वादा करते हैं 20 दिन में बानी को छोड़ देंगे। हुकूमत इतने ज्यादा लोग देखकर घबरा गई थी, इन्होंने बानी को जेल में खुद ये पेशकश की थी। पेशावर से और बाकी जगहों से लोग आना शुरू हो गए एहतजाज के लिए, तो उस वक्त हुकूमत पैनिक कर गई और जल्दी उन्होंने बैरिस्टर गौहर और बैरिस्टर सैफ को जेल में भेज दिया। उन्होंने कहा था खुदा के लिए संजानी में बैठ जाओ, हम आपसे वादा करते हैं कि 20 दिन में आप इमरान खान को छोड़ देंगे। ये इनके साथ मुज़ाकरात नहीं थे, ये उनके पैनिक में उन्होंने उनको रोकने के लिए कि आगे ना जाओ, उनको ख्याल था कि कोई आएगा नहीं। जब उन्होंने लोग आते देखे तो उससे वो खौफजदा होके उन्होंने ये ऑफर भेजी थी इमरान खान को जेल के अंदर। खबरें और भी हैं, शामिल करेंगे इस ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। खैबर पख्तूनख्वा में सिक्योरिटी फोर्सेस की कार्रवाइयां, 22 खारजी दहशतगर्द मारे गए।
ISPR نے بتایا ہے کہ آپریشن کے دوران پاک فوج کے 6 جوانوں نے جام شہادت نوش کیا۔ شمالی وزیرستان میں کامیاب کارروائی میں 10 دہشت گرد مارے گئے۔ ٹانک میں دہشت گردوں کی موجودگی کی اطلاع پر آپریشن کیا گیا، 9 خارجی ہلاک ہوئے۔ ٹل میں سیکیورٹی چیک پوسٹ پر خارجیوں کا حملہ ناکام بنا دیا گیا۔ فائرنگ کے تبادلے میں 3 دہشت گرد ہلاک ہوئے۔ ISPR کا کہنا ہے جوانوں کی قربانیاں دہشت گردی کے خلاف فورسز کا عزم مزید مضبوط کرتی ہیں۔ مولانا فضل الرحمان کا حکومت کو چیلنج، دیکھتے ہیں آپ کا دباؤ چلتا ہے یا ہمارا۔ نوشہرہ میں جامعہ عثمانیہ کی تقریب میں سوال اٹھا دیا، کہا کیا دینی مدارس بل پر صدر آصف زرداری کے اعتراضات بدنیتی نہیں؟ عالمی اسٹیبلشمنٹ مدرسوں کو انتہا پسندی کی طرف دھکیل رہی ہے۔ کل اسرائیل مرد آباد ریلی میں حکومت مرد آباد کا نعرہ لگانے کی بھی دھمکی دے دی۔ لوگ بضد ہیں دینی مدارس کو دباؤ میں رکھنا ہے، ہم بتائیں گے آپ کا دباؤ چلتا ہے یا ہمارا دباؤ چلتا ہے۔ کل اسرائیل مرد آباد کے عظیم الشان اجتماع میں اگر یہ سیدھے نہیں ہوتے تو پھر ان کا مرد آباد بھی کریں گے۔ آپ میرے مدرسے کو شدت کی طرف دھکیل رہے ہیں، انتہا پسندی کی طرف دھکیل رہے ہیں۔ مدارس کا بل سینیٹ پاس ہو گیا، قومی اسمبلی میں پاس ہو گیا۔ لاہور کے اجلاس میں میاں صاحب کے گھر پر آصف علی زرداری بذات خود موجود تھے۔ اس کے بعد اعتراضات لگانا سیدھی بات نہیں ہے کہ بدنیتی ہے۔ تمہارے اعتراضات پر غور و فکر کرنا تو بہت دور کی بات ہے، ان کو چمٹے سے پکڑنے کی بھی قابل نہیں سمجھ۔ خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں۔ شامی فوج ملک چھوڑ کر عراق بھاگنے لگی، 2000 شامی فوجی عراق میں پناہ لے چکے ہیں۔ حکومت مخالف حیات تحریر الشام دمشق سے 10 کلومیٹر دور ہے۔ دارالحکومت کے جنوبی محلوں میں فوج نے پوسٹیں خالی کرنا شروع کر دی۔ حکومت مخالف فورسز نے حلب، ادلب اور سویدا سمیت شام کے 6 اہم شہروں کا کنٹرول سنبھال لیا ہے۔ شامی اور روسی فوج حکومت مخالف دھڑوں کی پیش قدمی روکنے میں ناکام ہے۔ واپس آئیں گے ایک بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ جسٹس منصور علی شاہ نے مصافی ہونے کی افواہیں مسترد کر دیں۔ غیر رسمی گفتگو کے دوران صحافی کے سوال پر کہا، سب قیاس آرائیاں ہیں، بھاگ کر نہیں جائیں گے، جو کام کر سکتے ہیں جاری رکھیں گے۔ اسلام آباد میں سیمینار سے خطاب میں اپنے آئینی بینچ میں نہ ہونے کا بار بار ذکر کیا۔ جسٹس جمال مندوخیل کو مخاطب کر کے کہا، بچوں سے متعلق آئین کے آرٹیکل کی تشریح کی ضرورت ہے، آئینی بینچ میں نہیں ہوں، یہ میں نہیں کر سکتا۔ کورٹ میں بچہ کھڑا ہوا ہے، ہم ماں باپ سے بات کرتے ہیں، فیصلہ کر دیتے ہیں اس کی زندگی کا، اس کا بھی حق ہے کچھ کہنے کا، ان کی بھی کوئی فیلنگز ہیں، ان کو سنیں۔ آئی ایم سوری ٹو دا چلڈرن کہ نہیں ہوتا، لیکن ہوگا آج کے بعد۔ وڈ بی اے چائلڈ فرینڈلی کورٹ روم فار ایگزامپل۔ بچے کا کوئی خیال نہیں ہے، وہ اس طرح یہ کہ کوئی ایڈلٹ ہمارے سسٹم میں آ رہا ہے، یہ پنشمنٹس کا سسٹم نہیں ہے بچوں کے معاملے میں۔ کاؤنسلنگ کریں، میڈیشن کی طرف جائیں۔ جسٹس جمال از ہیئر ہو از ویری ایکٹیولی پارٹیسپیٹنگ ان نمبر آف ریفارمز دیٹ وی نیڈ ٹو ٹیک چائلڈ کورٹس آل اوور دی کنٹری۔ چیمپئنز ٹرافی پر پیش رفت ہو رہی ہے، نہیں چاہتا معاملات خراب ہوں، اس لیے شرائط پر کوئی بات نہیں کروں گا۔ چیئرمین PCB محسن نقوی کی لاہور میں میڈیا سے گفتگو، کہا قوم کو مایوس نہیں کریں گے، توقعات سے بڑھ کر چیزیں سامنے آئیں گی۔ بال اس لیے چبائی کہ میچ جیتنا چاہتا تھا، اب سوچتا ہوں نہیں کرنا چاہیے تھا۔ شاہد آفریدی کی عالمی اردو کانفرنس کے کراچی سیشن میں گفتگو، کہا میچ دیکھتے ہوئے سوچتا تھا سنگل ڈبل کروں گا، میدان میں جاتا تھا تو سب بھول جاتا۔ اور کراچی میں عالمی اردو کانفرنس میں مشاعرہ جاری ہے۔ مسمار کر کے سہاگن کے پیکر میں ڈھل جاؤں، لیکن یہ ممکن کہاں تھا کہ روز اس کا سانچہ نیا روپ دھارے، مجھے آزماتا میری ہار۔ رات یہ سوچا کیجئے کون اپنا ہے یہاں، کس پہ بھروسہ کیجئے۔ کہ عجب ہے ہم سفروں کا مزاج کیسے نبھے۔ یہاں پر وقت ہے ایک بریک کا۔ ویلکم بیک۔ یہاں آپ کو بتائیں کہ پنجاب یونیورسٹی لاہور کے طالب علم کے قتل میں اس کے اپنے ہی ساتھی ملوث نکلے۔ پولیس نے 3 نامزد ملزم گرفتار کر کے آلہ قتل بھی برآمد کر لیا۔ پولیس کا کہنا ہے کہ مقتول رانا عمار اپنے دوستوں کے ساتھ گاڑی میں تھا، پچھلی نشست پر بیٹھے ایک دوست کے پاس پستول تھا، اس نے چیمبر کھینچا تو اچانک گولیاں چل گئیں، 3 گولیاں گاڑی کی سیٹ پھاڑتے ہوئے عمار کو لگیں۔ اسلامی جمعیت طلباء نے واقعے کے بعد پنجاب یونیورسٹی میں پرتشدد احتجاج بھی کیا تھا، وی سی آفس کی بھی اینٹ سے اینٹ بجا دی تھی۔ کراچی میں ٹھنڈی ہوائیں چل پڑیں، جس کے بعد شہریوں نے سوپ کی دکانوں کا رخ کر لیا۔ پاپوش میں بھی بٹیر کی گرم یخنی کی دکان پر رش پڑ گیا۔ مزید بتا رہے ہیں چاند نواب۔ موجود ہوں پاپوش میں، شہر میں موسم بڑا ٹھنڈا ہو گیا ہے، ٹھنڈی ٹھنڈی ہوائیں چل رہی ہیں، سردی میں اضافہ ہو گیا ہے، اور خاص طور پہ یہاں
बटेर का सूप बनाया जो यखनी बनाई जाती है। ये देखें लाइन लगी हुई है, हर किसी की ख्वाहिश होती है कि यहाँ दूर दूर से लोग जो है बटेर की यखनी पीने आते हैं, क्योंकि सर्दी में बटेर की यखनी पीने का अपना ही मज़ा है। अब तक के लिए इतना ही। देखते रहिए आवाज़ न्यूज़।